Assalamu alaikum earth people, I am Idris and you're watching my channel Idris Research. Today I am going to tell you the story of those two brothers who first flight the aeroplane in the air. यस, हम बात कर रहे हैं मिल्टन राइट के दो बच्चे ऑरविल राइट और विल्बर राइट की, जिन्होंने पहली बार हवाई जहाज़ को उड़ाया और दुनिया का सफ़र जो सालों में होता था उसको घंटों में कर दिखाया। जी बिल्कुल, आज अगर हम दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने में घंटों में चले जाते हैं तो इसमें किरदार था राइट ब्रदर्स की। अरबी कहावत आपको सुनाता हूँ, एक्सपेरिमेंटेशन इज़ द ग्रेटेस्ट साइंस। बिल्कुल, ये कहानी सुनने से पहले ये कहावत सुनाने का एक ख़ास मकसद था। चलिए इस कहानी को अब शुरू से स्टार्ट करते हैं। मुत्तहिदा अमेरिका के एक मकाम डेटन ओहियो में एक घर के अंदर दो बच्चे अपने वालिद का इंतज़ार कर रहे थे। उनके वालिद कारोबारी दौरे पे घर से बाहर गए थे। जब भी उनके वालिद घर वापस लौटते तो बच्चों के लिए तोहफा ज़रूर लाते थे। इस मर्तबा जब वो घर आए तो बच्चे उनसे मिले और कहा कि हमने आपको बहुत याद किया, और फ़ौरन तोहफे की तरफ लपके। तो उनके वालिद ने कहा कि ये कोई गैर मामूली तोहफा नहीं। ये कहकर उनके वालिद ने तोहफे को हवा में उछाल दिया और वो तोहफा ग्लाइडर खिलौना था जो कि कुछ देर हवा में हरकत करके आहिस्ता आहिस्ता नीचे आ जाता था। जी हाँ, वो दो बच्चे ऑरविल राइट और विल्बर राइट ही थे, और उनकी कमरे में इस ग्लाइडर की परवाज़ ने उनके जहनों में ना मिटने वाले असरात छोड़े, और इस ग्लाइडर की उनके कमरे में परवाज़ निहायत ही मायने खेज साबित हुई। खैर, लफ्ज़ तजर्बा को राइट ब्रदर्स की ज़िंदगी में निहायत ही अहमियत हासिल थी। राइट ब्रदर्स के वालिद यानी मिल्टन राइट अपने बच्चों के साथ मुख्तलिफ छोटे छोटे तजर्बे करते रहते थे, लेकिन मिल्टन राइट के जहन में इतना बड़ा ख्याल कभी ना आया था। हाँ, वो ये मानता था कि तजर्बात करने से इंसान का जहन अच्छा काम करता है। खैर, राइट बरादरान के लिए तजर्बा करने की बेहतरीन जगह उनके नाना कोहिनूर का फार्म था, जो कि एक तजर्बा करने की खुली और वसी जगह थी, और नाना की वजह से ही उनको मशीनी हालात को खोलने और समझने का काफ़ी शौक़ पैदा हो। उनकी वालदा को भी मशीनी औलाद का खासा इस्तेमाल आता था। वो अक्सर अपने बच्चों को लकड़ी के खिलौने जो मुख्तलिफ तरीक़ों के होते थे खुद बना कर देती थी। यूँ राइट बरादरान के बारे में ये राय कायम करना गलत ना होगा कि उनका घराना एक्सपेरिमेंट्स का और एक्सपेरिमेंटेशन का एक गढ़ था। आपको बताते चले कि मिल्टन राइट का एक प्रेस भी था, जिसके लिए विल्बर ने मैटर और लकड़ी के ब्लॉक बनाना शुरू कर दिए। उन भाइयों का शौक इस हद तक बढ़ गया कि एक दिन उन्होंने हफ्तावार अखबार जारी कर दिया। अखबार में काम करने की तकसीम उन्होंने यूं की कि ऑरविल पब्लिशर बन गया और विल्बर ने एडिटोरियल की तमाम तर जिम्मेदारियां संभाल ली। खैर, जब भी उस प्रेस की मशीनें खराब होती तो वो उसको खुद ही खोलते और खुद ही ठीक करते, और मशीनों को ठीक करने के तरीके पहले से इजाद नहीं हुए थे। वो कई बार मशीनों को ठीक करने की कोशिश करते, लेकिन वो इसमें नाकाम हो जाते। लेकिन आखिर बार बार कोशिश करने से और फिर एक बार कोशिश करने से वो लोग मशीन को ठीक करने में कामयाब हो जाते। जैसे थॉमस एडिसन ने बल्ब को बनाने में 1000 बार कोशिश की, तो किसी ने पूछा कि आपने इतनी कोशिश क्यों की, इतनी मेहनत क्यों की? तो उन्होंने कहा, मुझे 999 ऐसे तरीके पता चल गए कि जिनसे बल्ब नहीं बनता। बिल्कुल, जैसे जैसे इंसान तजर्बात करता जाता है तो उस पर कुदरत के राज खुलते जाते हैं, और बिल्कुल यही हुआ राइट बरादरान के साथ। खैर, ये सफ़र उनका अभी भी जारी और सारी है और एक तवील मेहनत है। यूँ अपनी कहानी पे वापस आते हैं कि कई बार गलत तरीक़ों से मशीन को ठीक करने की कोशिश करने के बाद फिर कहीं जाके सही तरीका मिलता और राइट बरादरान उससे फिर मशीन को ठीक करते। लगभग 10 साल प्रेस का काम करने और कोशिश करते रहने के बाद दोनों भाई इस काम से उकता गए, लेकिन उन्होंने मशीनों और आलात का वो तजर्बा हासिल किया जो शायद किसी दूसरे ने उस वक्त हासिल न किया था। अर्थ पीपल, अब उन दोनों को साइकिल का बुखार चढ़ने लगा। उस वक्त साइकिल का अगला पहिया बड़ा और पिछला पहिया छोटा होता था, लेकिन जैसे तैसे करके उन्होंने साइकिल भी खरीद ली। यूँ उन्होंने प्रेस क्लब से वाबस्ता अपने एक दोस्त एड साइंस से एक जगह ली और वहाँ पे साइकिल किराए पे देने और मुरम्मत करने का काम शुरू किया। इस तरह दरअसल राइट ब्रदर्स चीज़ों की मैकेनिक्स और आलात और मशीनरी के पीछे की साइंस को जान चुके थे। वो कहते हैं ना, खाली जहन शैतान की पनाहगाह होता है, लेकिन राइट ब्रदर्स का जहन तो हर वक्त कोई ना कोई तजर्बा और काम करने में ही लगा रहता था। इसी तरह एक ख्याल जो उनको बचपन में ही आता था, वो एक ऐसी मशीन बनाना जिसके ज़रिए वो आसमान में उड़ सकें। जी हाँ, वो मुस्तकबिल का हवाई जहाज़ यानी कि एरोप्लेन बनाना चाहते थे, लेकिन अभी तक किसी को वहमो गुमान तक ना था, बल्कि उनके अपने वालिद आसमान में उड़ना सिर्फ फरिश्तों ही का काम समझते थे। उन दोनों भाइयों ने मिस्टर ओटो लिलीविथल के बारे में सुन रखा था, जिन्होंने
نے گلائڈر بنایا تھا. اب پہلے ہم نے ان کے بچپن میں جو ان کے والد لائے تھے وہ گلائڈر کھلونا، اگر انسان بلندی سے چھلانگ لگاتا تو رفتہ رفتہ اس کی مدد سے زمین پر آتا. جی ہاں، اب ہوتا ہے اس سفر کا آغاز جس سفر کی وجہ سے آج ہمارے سفر آسان ہو گئے. یوں دونوں بھائی گھنٹوں پرندوں کی پرواز کا مشاہدہ کرتے اور دیکھتے، ہوا کے دباؤ کو دیکھتے اور دیکھتے کہ وہ پرندے کیسے ہوا میں ٹھہر کر اڑتے جاتے ہیں. ہوا کے پریشرز کو دیکھتے، ان کے پروں کی موومنٹ کو دیکھتے اور خوب مشاہدہ کرتے. واقعہ ہی ان کا ذہن قدرت کے بہت سے اصولوں سے آشکار ہو چکا تھا، اس لیے ان کی آنکھ عام انسان کی آنکھ سے الگ تھی. وہ جو دیکھ سکتے تھے وہ کوئی دوسرا آدمی نہیں دیکھ سکتا تھا. خیر وہ گھنٹوں پرندوں کی اڑان کا مشاہدہ اور ان کی اڑان کو بھانپتے رہتے. اسی دوران وہ اپنی سائیکل کی دکان بھی چلا رہے تھے، لیکن ایک دن ان کی دکان پر ایک عجب واقعہ پیش آیا. ایک گاہک آیا جس نے اپنے ٹائر میں ٹیوب ڈلوانی تھی، لیکن وہ ٹیوب جو ڈبے میں تھی، گاہک اس کو دائیں بائیں ہلانے لگا اور ویل پر زور زور سے چلایا، مجھے سمجھ آ گئی، مجھے سمجھ آ گئی، مجھے سمجھ آ گئی. ویلبر کی بار بار یہ کہنے سے گاہک یہ سمجھا کہ ویلبر شاید پاگل ہو گیا ہے، لیکن اس کو کیا پتا کہ وہ اپنی ایجاد سے دنیا کو پاگل کر دینے والے تھے. خیر ویلبر کو اب یہ بات آرویل کو جلد از جلد بتانی تھی اور گاہک کی اس حرکت نے ان کی تحقیق کے تمام دروازے کھول دیے تھے. لگاتار کئی سال مشق کے بعد دونوں بھائیوں کو میٹل، لکڑی، مشینوں اور اوزاروں کی خاصی سمجھ آ چکی تھی. ویلبر ہر وقت پروں کو گھمانے والی مشین لے کے پھرتا رہتا اور خیال ہی خیال میں پروں کی حرکت کا اندازہ لگاتا رہتا تھا. یوں ان کی محنت سے اب وقت آ چکا تھا کہ وہ ایک گلائڈر کو تشکیل دیتے. خیر وہ وقت بھی آ گیا جب ان دونوں نے گلائڈر کو مل کر بنا لیا اور اب وہ گلائڈر کو کھینچ کر آسمان کی چوٹی پر لے گئے. اب گلائڈر آسمان میں اڑ سکتا تھا لیکن ٹھہر نہیں سکتا تھا. وہ دونوں اس بات سے پریشان تھے کہ کیوں گلائڈر آسمان میں ٹھہر نہیں سکتا. اب ان کو خیال آیا کہ گلائڈر کے ساتھ ہم لوگ ایک انجن لگاتے ہیں جس کی مدد سے یہ گلائڈر ہوا میں ٹھہر سکے گا، اور اسی انجن والے گلائڈر کو انہوں نے ایروپلین کا نام دیا، یعنی کہ ہوائی جہاز. اب مسئلہ یہ تھا کہ انجن لگانے سے تو گلائڈر کا وزن زیادہ ہو جاتا، لیکن اب پھر ان کو ایک نئے سرے سے کام کرنا تھا، نئے سرے سے دوبارہ گلائڈر بنانا تھا جس کا وزن کم ہو، اور انجن کو بھی اس شیپ میں بنانا تھا کہ وزن برقرار رہ سکے. اور ان دونوں بھائیوں کا سچا جذبہ ایک بار پھر گلائڈر کو ایک نئے سرے سے اور ایک نئے نقشے سے بنانے میں لگ گیا. یوں انہوں نے ایک نئے سرے سے گلائڈر بنایا اور انجن بنایا جو کہ پچھلے گلائڈر سے وزن میں کم تھا، اور اب فیصلہ کرنا تھا کہ کون پہلی پرواز کے لیے جائے گا. یوں انہوں نے سکہ ہوا میں اچھالا اور سکہ ویلبر حق میں آیا. یوں ویلبر نے پہلی پرواز کی تیاری شروع کر دی. اس طرح 17 دسمبر سن 19 پہلا ہوائی جہاز پرواز کر رہا تھا. دونوں بھائیوں کے لیے یہ دوہری خوشی کا دن تھا. وہ اپنے خواب کو پورا ہوتا دیکھ رہے تھے. یوں دنیا کے ٹریولزم میں ایک نیا انقلاب برپا ہو گیا. خیر اگلی صبح جب مسٹر ملٹن نے اپنے سپوتوں کا کارنامہ اخبار میں پڑھا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ اپنے بچوں پر اور زیادہ فخر کرنے لگے. پھر ان دونوں بھائیوں کو متحدہ امریکہ کے صدر نے گولڈ میڈل سے نوازا، لیکن گولڈ میڈل سے بھی بڑی بات یہ تھی کہ انہوں نے دنیا کے سفری نظام میں ایک انقلاب برپا کر دیا تھا، اور آج ان کی محنتیں ہمارے سامنے ہیں. خیر آخر پر ایک بات ضرور کہتا جاؤں کہ اس طرح کے کارنامے انہی ممالک کے باشندے کر سکتے ہیں جو روزمرہ تجربات سے گزرتے ہیں اور جن کی تعلیم و تربیت میں تجربات کا ایک اہم رول ہے، نہ کہ ہمارے پیارے وطن عزیز یعنی کہ پاکستان جہاں ایک رٹالائزیشن والا سسٹم ہے. مشکل ہی ہے کہ یہاں سے کوئی ایسا دیداور سامنے آئے جو اس طرح کے کارنامے سر انجام کر کے دکھائے. خیر ہمیں اس بات پر افسوس تو اپنی جگہ، لیکن رائٹ برادران کی آج کی بایوگرافی یہیں پر ختم ہوتی ہے، اور امید ہے کہ آپ کو ہماری جانب سے رائٹ برادران کی یہ بایوگرافی پسند آئی ہو. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل ادریس ریسرچ کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ، اللہ نگہبان.